आगे आखिरी कड़ी है हमारी। ನಮ್ದೊಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ, ನಾವು ಬರಡೋಲಿಂದ ವಿಠಲ್ ನಳ್ಳಿ ಅಂತ. ದಯವೇ ಧರ್ಮದ ಮೂಲ, ಸಕಲ ಪ್ರಾಣಿಗಳಲ್ಲಿ ದಯ ತೋರಬೇಕಂತ ಹಿಂದೂ ಧರ್ಮದ ಪ್ರಕಾರ, ಬಸವಣ್ಣ ಪ್ರಕಾರ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಆದ್ರೂ ಇಸ್ಲಾಂ ಧರ್ಮದ ಪ್ರಕಾರ ಪ್ರಾಣಿಗಳ ಹಿಂಸೆ ಯೋಗ್ಯವಾದದ್ದನ್ನು ಅಯೋಗ್ಯವಾದದ್ದನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ತಿಳಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. भाई ने सवाल किया कि इस्लाम अमन शांति का मज़हब है, फिर आप लोग शायद कुर्बानी के मौके पर ये सब जो जानवर को मारते हैं, तो अमन शांति कहाँ है? अब मैं ये कहना चाहता हूँ कि ज़रा दुनिया के अंदर ये देखिए कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो अल्लाह ताला ने बनाई है इंसानों के फ़ायदे के लिए, इंसानों के फ़ायदे के लिए। मिसाल के तौर पर अगर किसी एक जगह के लोग हड़ताल कर दें कि गोश्त नहीं खाएंगे, ठीक है गोश्त नहीं खाएंगे, वो जानवर हमारे पास मौजूद है, तो मरते दम तक वो जानवर क्या जिसका जानवर है उसके पास रहता है क्या? नहीं रहता। उसको आखिरी वक्त में कसाई के हवाले कर देते हैं ताकि मुसलमान आखिरी वक्त में खा लेंगे। अगर उतनी ही मोहब्बत है तो आखिरी वक्त तक रोके रहिए और उसको ले जाके दफना दीजिए। तो ऐसा होता ही नहीं है। तो और दूसरी चीज ये है कि अल्लाह ताला ने हम लोग को जो दांत दिया है ना, ऊपर वाला दांत, ये दांत एक ऐसा है कि वो घास भी खाता है यानी सब्जी, और ये दांत ऐसा है कि जो शेर की तरह है तो गोश्त भी खाता है। तो आखिर अल्लाह ताला ने, हाँ यानी वेजिटेरियन भी है और नॉन वेजिटेरियन है, यानी मतलब ये दांत इसलिए अल्लाह ने दिए कि हम इससे गोश्त खाएं, और ऊपर नीचे इसलिए कि घास खाएं, जैसा आम देखिए सब्जी खाएं। तो ये निजाम है अल्लाह का। शेर कभी भी घास नहीं खाएगा, उसको गोश्त ही चाहिए, तो कहां से लाइएगा? फिर इसी तरह गाय है, कभी वो गोश्त नहीं खाएगी, घास चाहिए, तो क्या करेंगे? लेकिन इंसान को अल्लाह ताला ने ऐसा बनाया। अब मैं एक चीज और पूछना चाहता हूं, दुनिया के अंदर जो कारोबार चल रहा है ना चमड़े का, दूसरे लोग ज्यादा है कारोबार करने वाले, पैसे वो लोग ज्यादा कमा रहे हैं, दूसरे लोगों के कारोबार ज्यादा चल रहे हैं। मैं एक ही जुमला कहता हूं, कभी भी ऐसा हो जाए कि लोग हड़ताल कर दे, हम गोश्त नहीं खाएंगे, तो उनके चमड़ों का कारोबार कैसे चलेगा? मुसलमान के अलावा दूसरे लोग ज्यादा चला रहे हैं, वो लोग ज्यादा बाजार में बेच रहे हैं, कैसे होगा? कौन बेचेगा, कौन खरीदेगा? तो मसला ये है, इसलिए कुछ चीज इधर उधर की जाती है तो उसको समझना चाहिए कि ये जानवर अल्लाह ने हम लोगों के लिए बनाया, हमारे फायदे के लिए बनाया है और हमारे जिस्म के लिए बनाया, नुकसानदेह नहीं। और एक चीज और मैं कहना चाहता हूं, वो ये है, इस्लाम के अंदर गोश्त खाना फर्ज नहीं है, वाजिब नहीं है। जो गोश्त जिंदगी भर नहीं खाएगा वो भी पक्का मुसलमान रहेगा। ये क्यों बोल देते हैं कि जी गोश्त खाना फर्ज है तभी मुसलमान होंगे? ये बात गलत है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। ಹಲೋ, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನನ್ನ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ನನ್ನ ಹೆಸರು ರಮೇಶ್ ಕುಲಕರ್ಣಿ ಅಂತ. ಕಸ್ತೂರಿ ಚಾನಲ್ ಪುನರ್ಜನ್ಮ ಅಂತ ಒಂದು ಸೀರಿಯಲ್ ಡೈಲಿ ತೋರಿಸ್ತಾ ಇರೋದು ರಾತ್ರಿ 10 ಗಂಟೆಗೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಹಿಂದಿನ ಜನ್ಮ ಯಾವ ರೀತಿ ಇರುತ್ತೆ ಯಾವ ರೀತಿ ಇರುವುದಿಲ್ಲ ಅನ್ನೋದು ಡೈಲಿ ತೋರಿಸ್ತಾರೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಅದು ಮುಸ್ಲಿಂ ಧರ್ಮದಲ್ಲಿ ಆ ಜನ್ಮ ಇರುತ್ತೋ ಇಲ್ಲ ಅನ್ನೋದು ತಿಳಿಬೇಕು. भाई ने जो सवाल किया शायद कि वो ये है कि हिंदू धर्म के अंदर ये है कि अगर यहाँ कोई अच्छा काम करेगा तो दूसरे जन्म में वो अच्छा बनेगा, या जो बुरा करेगा तो दूसरे जन्म में ऐसा बनेगा। इस्लाम में क्या है?
اسلام میں ہم اس کو اس طریقے سے سمجھیں کہ اسلام میں بھی ہے لیکن اس دنیا میں آنا نہیں ہے. اسلام میں بھی لوگ پیدا ہوں گے, وہ اللہ اٹھائے گا. وہاں کیا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ قبروں سے اٹھائے گا, لوگ اٹھیں گے, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ حساب و کتاب لے گا. پہلے تو سب کو ختم کر دے گا, پوری دنیا کا نظام ختم ہو جائے گا. کل من علیہا فان, ہر چیز کو فنا ہو جانا, صرف اللہ کی ذات رہے گی. پھر جو لوگ مر جائیں گے تو اللہ سب کو اٹھائے گا. تو اگر وہاں اٹھانا تو یہاں بھی اٹھانا ہے اسلام میں, لیکن یہ اٹھانا مرنے کے بعد ہے, دنیا کے اندر واپس نہیں ہے. کیونکہ اسلام کے اندر ہے کہ دنیا ختم ہو جائے گی, وہاں اللہ اٹھائے گا, اللہ وہاں حساب لے گا. جس نے اچھا کیا اس کو جنت میں داخل کرے گا, اور جس نے برا کیا اس کو جہنم میں داخل کرے گا. تو یہ اللہ کا نظام ہے. تو اسلام میں اس طریقے سے نہیں ہے کہ ایک آدمی اگر یہاں غلط رہا تو دوسرے جنم میں غلط اس طریقے سے پیدا ہوگا, یا پھر جو صحیح رہا دوسرے جنم میں اور اچھا پیدا ہوگا. میں ایک ہی مثال پوچھنا چاہتا ہوں, آج تک دنیا کا جو نظام یہاں تک آیا ہے, ایک بھی مثال دے دیجئے فلاں آدمی پہلے جنم میں ایسا تھا اور آج اس جنم میں ایسا ہے. ایک بھی مثال ہم ثابت نہیں کر سکتے. واللہ عالم بالصواب. السلام علیکم. میں شیخ ثناء اللہ مدنی کا شکر ادا کرتی ہوں کہ وہ ہمارے شہر آ کر بہت کچھ بتایا. کئی غیر مسلم یہاں تک کہ مسلمانوں میں بھی یہ غلط تصور ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیسے اچھے ہو سکتی ہے, جس نے کئی شادیاں کی, کئی بیویاں رکھے. بس میری یہ درخواست ہے کہ آپ اس تصور کو غلط ثابت کر دیں. بہن نے سوال کیا, شکریہ ادا کیا. میں بھی پہلے شکریہ ادا کرتا ہوں آپ تمام حضرات کا, سبھی لوگوں کا, پورے ذمہ دار کا, کہ آپ لوگوں نے مجھے دعوت دی. میں اسلام میں یہ تصور دکھانا چاہتا ہوں کہ جو 4 شادی کرنے کا جو حکم ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ, جو ان کے ساتھ جو زندگی ہے, دونوں کے بارے میں ذرا مختصر بتاؤں گا. قرآن مجید کی ایک آیت ہے, سورہ نساء سورہ نمبر 4, آیت نمبر 3 اور آیت نمبر 4. آیت نمبر 3 میں ہے فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَىٰ وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَىٰ أَلَّا تَعُولُوا, کہ تم 2-2, 3-3, 4-4 سے جو تمہیں اچھی لگے نکاح کرو, اور اگر تم انصاف نہیں کر سکتے تو ایک سے کرو. تو گویا کہ اسلام نے انصاف کی صورت میں ایک سے زیادہ بیوی رکھنے کا حکم دیا ہے, واجب نہیں کہا ہے. ہم اور آپ کیا سوچتے ہیں کہ مسلمانوں کے یہاں ہر مسلمان کے لیے واجب ہے, ضروری ہے. یہ غلط ہے. میں آپ سے خود پوچھنا چاہتا ہوں, 1955 سے 1975 کے درمیان کا سروے ہوا ہے, ایک سے زیادہ بیوی رکھنے والے غیر مسلم زیادہ پائے گئے ہیں. تو اسلام کے اندر حکم ہے, ضروری نہیں ہے, واجب نہیں ہے. جہاں تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے تو ایک وقت ایسا آیا کہ نبی پر بھی روک لگا دی گئی کہ آپ اس سے زیادہ نہیں کر سکتے, اور نبی کا جو معاملہ ہے ذرا اس سلسلے میں ذرا ہٹ کے ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اجازت دی تھی. اس حساب سے انہوں نے انصاف کو قائم رکھا تھا. آپ کے لیے تو یہاں تک بھی تھا کہ آپ اگر چاہیں تو جس بیوی کے پاس چاہیں تو جائیں, نہ جانا چاہیں تو نہ جائیں. لیکن نبی نے ہر ایک کے لیے دن متعین کیا, ہر ایک کو دیا, جو کپڑا ان کے لیے وہ کپڑا ان کے لیے, جو کھانا ان کے لیے وہ کھانا ان کے لیے. ہر ایک کے یہاں آپ نے باری متعین کی اور اس کے پاس گئے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے ریزن ہیں. مثال کے طور پر انہی شادیوں کے ذریعے تو بہت سارے دشمن بھی دوست ہو گئے, آپ کے دوست ہو گئے, بہت سارے لوگ آپ کے قریب آئے. اور آپ غور کیجئے, نبی نے تو بیوہ عورتوں کو, طلاق والی عورتوں کو اٹھایا ہے. نبی نے بیوہ عورتوں کو, طلاق والی عورتوں کو اٹھایا ہے, ان سے شادیاں کی ہے, اور اس کی وجہ سے رشتے ناتے لوگوں کے خاندان مضبوط ہوئے. ایک اور ریزن ہے, اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی شادی نہ کی ہوتی تو اسلام کے بارے میں عورتوں کے جو مسائل ہیں, عورتوں کے وہ مسائل, ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جتنا معلوم ہے وہ کیسے معلوم ہوتا, وہ کیسے بتا پاتی. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا, اور اس حساب سے انہوں نے انصاف کو قائم کرتے ہوئے کیا تھا. پھر میں ایک چیز اور پوچھنا چاہتا ہوں, وہ یہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی شادی کی 25 سال کی عمر میں. کتنے سال کی عورت سے, کتنے سال کی عورت سے, 40 سال کی. پوری زندگی تو نکال دی ہے انہی کے ساتھ, جب تک ان کا انتقال نہ ہو گیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری شادی نہیں کی.
تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو لوگ تہمت لگاتے ہیں نا کہ وہ خواہشات نفسانی کے لیے کیے ہیں، تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آدمی پوری عورت کو نئی نئی عورت لائے گا، نہ کہ کسی کی طلاق شدہ ہے، کسی کی بیوہ ہے، کسی کے شوہر انتقال ہو گیا اس کو شادی کر کے لا رہے ہیں۔ آج دیکھیے جو لوگ تہمت لگا رہے ہیں تو ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ بیوہ عورتوں کو آپ نے ہاتھ تھاما ہے، دلہن بنا کے گھر لائے ہیں، آپ بھی لائیے، اس طریقے سے معاشرے کے اندر فائدہ ہوگا۔ تو اسلامی تعلیمات کو پھیلانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، ارے دنیا کے دوسرے دھرموں کو دیکھیے، یہ تو 9 شادی کی بات ہے، 11 شادی، 1,000 بیویاں رکھنے والے لوگ موجود ہیں، کہاں سے لائیں گے اس کے بارے میں بتائیے۔ اور مثال بھی دے دوں، راجہ رام کے والد کے پاس کتنی بیوی تھی؟ 3 بیویاں تھی، کوئی نہیں دیکھتا، کوئی نہیں بولتا۔ تو مسئلہ پھر کرشن جی کے پاس کتنی بیوی تھی؟ تو یہی مسئلہ ہے نا، اسلام کو پڑھتے نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ کیا، کیوں کیا؟ بہت سارے مسائل تھے، رشتے ناطے کو جوڑنا تھا، بیواؤں کو سہارا دینا تھا، اس طریقے سے آپ نے کیا، اور مسلمانوں کے لیے 4 کا حکم دیا، ضروری قرار نہیں دیا۔ آج بھی دیکھیے بہت ایک بھی ہے کوئی آدمی ہاتھ اٹھائے جس کے پاس 4 بیوی ہے، اتنا بڑا مجمع ہے، ہاتھ اٹھائے، اتنا بڑا مجمع ہے، ہاتھ اٹھائے، 4 بیویوں والے ہے کوئی؟ ارے یہ تو الزام ہے، صرف انصاف کی صورت میں رکھ سکتے، ورنہ نہیں، انصاف نہیں کر سکتے تو نہیں رکھنا، قیامت کے دن پکڑ لیا جائے گا۔ 2 بیوی رکھا، ایک ہی طرف مائل ہے، دوسرے کو نہیں پوچھ رہا ہے، ہاتھ پورا کٹا ہوگا، پورا جسم۔ انصاف شرط ہے، انصاف ضروری ہے تو کرے، نہیں تو نہیں کرے، نہیں ہے اس کی بھی تاکہ روزہ رکھے، برائی کو نہ پھیلائے۔ تو اسلام کا یہ حکم ہے، واللہ عالم بالصواب۔ 9:40 ہو رہے ہیں، ابھی 5 منٹ وقت ہے سوال جواب کے لیے، اس کے بعد 10 بجے تک ہمارا یہ پروگرام ہے، 15 منٹ ہمارے صدر اجلاس بیان کریں گے۔ ابھی سوال جواب کے لیے 5 منٹ باقی رہ گئے ہیں، اس کے بعد پریزیڈنٹ آف دس فنکشن آپ کے سامنے بیان فرمائیں گے۔ السلام علیکم، میرا نام محمد ایوب ہے، یادگیر سے۔ آج ہندوستان میں ایسے کئی دیہات ہے جہاں تک اسلام کی دعوت نہیں پہنچی، اور جہاں تک اسلام کی دعوت نہیں پہنچی ان لوگوں کا انجام کیا ہوگا آخر؟ بھائی نے سوال کیا کہ آج دیہات کئی ایسے ہیں جہاں اسلام کی دعوت نہیں پہنچی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم سب کو کوشش کرنی ہے اور دعوت وہاں تک پہنچانی ہے، کیونکہ وقت فرصت ہے، کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ یہ اللہ کا پیغام ہے اور اللہ تعالیٰ پہنچا کر رہے گا ہر گھر تک، چاہے وہ پھوس کا گھر ہو، پھر اسی طرح کوئی اور گھر ہو، وہاں تک پہنچائے گا۔ اس کے باوجود بھی اگر پیغام وہاں تک نہیں پہنچا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جانکاری نہیں ہوئی، تو اللہ قیامت کے دن توحید کی بنیاد پر اگر نہیں پہنچائے تو، کیونکہ اللہ کا یہ کہنا ہے کہ ہم جب تک رسول کو نہیں بھیج دیتے اور لوگوں سے کچھ پوچھنے والے نہیں، یعنی رسول کا آنا ضروری ہے، رسول کا پیغام کو پہنچانا ضروری ہے، تو اللہ کی توحید کی بنیاد پر ان سے سوال و جواب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کی بہت ساری چیزیں ہمارے اندر رکھی ہے، ہم خود اپنے نفس پر غور کریں، اللہ کی توحید نظر آئے گی۔ سورج، چاند، ستارے بہت ساری جگہوں پر کیا بلکہ پوری دنیا میں نظر آتے ہیں، اللہ کی توحید کی گواہی دے رہے ہیں۔ تو آدمی کو چاہیے کہ جب وہ پیدا ہو سوچے، غور کرے، عقل لگائے، یہ ہر ایک کی ذمہ داری ہے، اور اسلام کو پہنچائے، اور ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ اسلام کو پہچانے۔ اس کے ماں باپ ادھر ادھر کر دیتے، ہر بچہ توحیدی پر پیدا ہوتا ہے۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے، کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ۔ صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1385۔ نبی نے کہا ہر بچہ توحید پر، فطرت پر پیدا ہوتا ہے، اس کے ماں باپ یہودی، نصرانی یا مجوسی بنا دیتے ہیں۔ اس کے باوجود بھی اگر وہ پیغام وہاں تک نہیں پہنچا ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنی توحید کی بنیاد پر اس سے نمٹے گا، واللہ عالم بالصواب۔ ہلو، میرا نام شیوا ہے۔ ہمیں جانوروں کو بھگوان کے سامان دیکھتے ہیں، آپ جانوروں کو کاٹ کے کھانے کے لیے بولے وہ تو سچ ہے،
मगर आप जानवरों को लात से मार को ये करते हैं, लात से वो मरते हैं। आप खाने को भी, खाना खाने को वस्तुओं को भी आप लात से मारने का अच्छी है। भाई ने एक अच्छा सवाल किया, और ये भाई की शायद गलत फहमी है कि जब आप जानवर को ज़बह करते हैं तो उसके ऊपर पांव रखते हैं तो गोया कि लात से मार रहे हैं। आप साइंसी ये देखिए, उस तरह पांव रखने से और पहलू में लिटाने से जानवर को आराम मिलता है, इसलिए ऐसा किया जाता है। जानवर को आराम मिलता है इसलिए ऐसा करते हैं। एक चीज और मैं बताना चाहता हूं, वो ये कि इस्लाम का जो ज़बह करने का तरीका है वो बहुत आराम पहुंचाने वाला है जानवर को। हम और आप क्या देखते हैं, जानवर को ज़बह किया, अरे तड़प रहा है, तड़प तड़प के मर रहा है, ये लोग कैसे हैं, तड़पा तड़पा के मारते, अमन शांति की बात करते, ठीक है। दूसरे में लीजिए, दूसरी जगहों पर सिख मजहब में क्या है, सीधा एक गर्दन पे मारा और पूरी गर्दन बाहर निकल गई। ये तरीके को लोग अच्छा समझते हैं, लेकिन ये तरीका जानवर के लिए भी नुकसानदेह है और ये तरीका गोश्त के लिए भी नुकसानदेह है, और इस गोश्त को जो खाएगा उसके लिए भी नुकसानदेह है, क्योंकि जानवर के जिस्म से पूरा खून बाहर नहीं निकलता है, लेकिन इस्लामी तरीके से जो ज़बह किया जाता है उससे पूरा खून बाहर निकल जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि जानवर तड़पता क्यों है, ये असल सवाल है। जानवर तड़पता क्यों, इसी से लोगों को ये लगता है अरे तड़पा तड़पा के मार रहे हैं। जानवर दर्द की वजह से नहीं तड़पता है। क्यों? दर्द तो यहां महसूस होता है और यहां की नाली हम काट चुके हैं तो खून ऊपर नहीं जा रहा है, तो वो दर्द की वजह से नहीं सुकड़ता, ये बात याद रखिएगा। वो दर्द की वजह से नहीं तड़पता, बल्कि नीचे से उसका खून निकलकर यहां से बाहर निकलता है। तो नीचे से जैसे जैसे खून ऊपर आता जाएगा, निचला हिस्सा सुकड़ता जाएगा, सुकड़ता जाएगा, सुकड़ता जाएगा, तो सुकड़न की वजह से तड़पता है, न कि दर्द की वजह से तड़पता है। यह मसला। वल्लाहु आलम बिस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम, मैं मौलाना मदनी से एक सवाल करूंगी। आपने तकरीर के वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आप बोलने से आदमी आदमी बोल रहे थे, ये जरा समझाइए कि हम कंफ्यूज हैं। बहन ने सवाल किया कि आदमी आदमी बोल रहे थे, तो ज़रा समझाइए, ये कंफ्यूज है। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम हमेशा जब भी लिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान में से बेहतरीन इंसान है, इंसान में से सबसे बेहतरीन इंसान है। उनके जैसा इंसान न पैदा हुआ है न आइंदा पैदा होगा, क्योंकि 3 शक्लें सही मुस्लिम की हदीस में बयान की गई कि जिन्नातों को अल्लाह ताला ने नूर से और फरिश्तों को अल्लाह ताला ने नूर से, जिन्नातों को आग से और इंसान को मिट्टी से, गाढ़े से बनाया, और सबसे बेहतर इंसान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और हम लोग उनका एहतराम करते हैं, उनकी बातों पर अमल करते हैं। मेरी और कोई नीयत इस तरीके से नहीं थी। अगर कोई जुमला ऐसा निकल गया हो सकता है मेरी लाइल्मी में, तो अल्लाह ताला इसको माफ़ करने वाला है। हम सभी लोगों को चाहिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात पर अमल करें, उनके बताए हुए तरीके पर चलें। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम, मेरा सवाल शिर्क के बारे में है। आजकल लोग दरगाह में जाकर उनसे मन्नत मांगते हैं और बोलते हैं औलाद उनसे मिली, तो उसके बारे में हम माफ़ी चाहते हैं, आपसे माजरत चाहते हैं। वक्त हमारा मुकर्रर जितना वक्त था वो ख़त्म हो गया है। अब मैं सदर जलसा मौलाना महबूबुर रहमान साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो सदारती कलिमात माँ कलिमात तशक्कुर फरमाएं। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। काबिल सद एहतराम हज़रत मौलाना सनाउल्लाह मदनी साहब और स्वामी जी और इज़्ज़त माब डिप्टी कमिश्नर ऑफ बीजापुर और बीजापुर के मुअज़्ज़ज़ीन और इस जलसे के ऑर्गेनाइज़र्स, वॉलंटियर्स और हाज़रीन माएँ और बहन,
जलसा तकरीबन ख़त्म हो गया है, आप लोग उठ रहे हैं, वोट ऑफ थैंक्स है, वोट ऑफ थैंक्स के बाद आप चले जाइए। लेकिन ये जो पैगाम का जो जलसा था, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर अमन दुनिया में जो है, ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पर आज भी दुनिया रिसर्च करे। माइकल हार्ट से लेकर के आज भी और भी बहुत से लोगों ने जो भी प्रेरणा ली है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो प्रेरणा ली है, कुरान से जो प्रेरणा ली है, वो हमारे बसवण्णन और वचनगढ़ों में मालूम होता है। कलबेड़ा कोलबेड़ा हुसी नुडियलु बेड़ा, ये जो बातें हैं कुरान में, झूठ मत बोलो, किसी की जान न लो, हाँ, अपनी तारीफ न करो और किसी को जलील न करो और मजबूरों का इस्तेहसाल न करो। इदे नम्म कूडल संगम देवा नलसुव परी बोल के जो बोल रहे हैं, ये तमाम पैगंबर अमन ही का ये मुतरशा किया हुआ, वहाँ से आया हुआ ये प्रथव है, जो कभी कोडेकल बसवेश्वर भी बोल रहे हैं या बाद के शरण भी बोल रहे हैं। तो देखिए, अमन का एक ऐसा पैगाम है जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के मुकर्रमा में अपने होश संभालने से लेकर के आखिरी जिंदगी तक दिया। एक सवाल आया था बीच में, एक बहन ने पूछा था इज़्दिवाज ताअद्दुद अज़वाज से मुतालिक, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक कंवारी खातून से शादी की और वो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, और वो भी कब की, जबकि आपकी उम्र 52 साल की हो गई थी, हजरत आयशा की उम्र 9 साल थी। ये शादी कोई दूसरे मकसद के लिए नहीं, हजरत अबू बकर सिद्दीक़ से आपका रिश्ता और दूसरे कबीलों से जितनी भी शादियाँ आपकी 9 शादियाँ हुई, कोई अधेड़ उम्र की है, कोई बेवा है। जैसे कि मुहज़्ज़िज़ मुक़र्रिर ने फरमाया, हज़रत बीबी खदीजतुल कुबरा 40 साल की थी, एक छोड़ 2 शौहर उनका इंतकाल हो गया था। अतीक इब्न आबिद का इंतकाल हुआ, 2 बच्चे छोड़े। फिर कई साल बाद हज़रत अबू हाला से शादी की, उनसे 2 बच्चे हुए, फिर उनका इंतकाल हुआ। उसके बाद में हुजूर से शादी हुई और हुजूर 25 साल के थे। कोई शहवत सितारी नहीं थी, बल्कि अमन और शांति। समाज की सबसे कमजोर तरीन औरत उस समाज में औरत थी, और बेवा तो आज भी वो हाल है औरत का, तो उसको सहारा आप दिया और वहां से शांति का आगाज किया। हजरत अबू तलहा के बाग में एक दिन आप गए, सहाबा भी आपके साथ थे। ये ऊंट आया जिसकी चमड़ी उखड़ रही थी, बाल उड़े हुए थे, आकर के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा हो गया और आंसू टप टप टपकाने लगा। हुजूर को तरस आया, हुजूर उठे और उस